बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ हुमार सनान। आज के प्रोग्राम में हम मौशी सूरत हाल के हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं। वजारत ख़जाना की एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट जिसमें यह इंकशाफ किया गया है कि 15 से ज़ायद सरकारी इदारों के मजमूई नुकसानात 59 खरब रुपए से भी तजावुज़ कर गए हैं। इस रिपोर्ट के हवाले से इन डिटेल आज के प्रोग्राम में कुछ डिस्कशन करेंगे। इसके साथ साथ यूरोपीय यूनियन के बाद बरतानिया ने भी पाकिस्तानी एयरलाइंस पर तवील अरसे से आयद पाबंदियां ख़त्म कर दी हैं। इस हवाले से ज़रूर डिस्कशन होगी प्रोग्राम में। हुकूमत ने PIA की निष्कारी 2 से 3 माह में मुकम्मल करने का हदफ भी मुकर्रर कर दिया है, जबकि इस नई सोलर पॉलिसीज़ के तहत सोलर पैनल पर नेट मीटरिंग ख़त्म करके ग्रॉस मीटरिंग नाफिज की जाएगी। इस फैसले को कैसे देखते हैं हमारे मेहमान, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान के इक़्तिसादी इस्तेहकाम की रफ्तार हौसला अफजा है। नुमाइंदा IMF यकीनन ये बात बड़ी खुशाइंद है। आने वाला वक्त कितना चैलेंजिंग या टारगेटिंग होगा, इसको भी हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ एक अहम खबर जिसके हवाले से हम तवील गुफ्तगू करने जा रहे हैं आज के प्रोग्राम में, न सिर्फ वजारत ख़जाना की इस रिपोर्ट को शामिल करेंगे बल्कि हालिया पॉलिसीज़ को भी डिस्कस करते हुए कुछ ऐसी सूरत हाल जिसका हमने अभी तक जो है वो अंदाज़ा नहीं लगाया कि आने वाले वक्त में यानी कि बजट के बाद ये किस तरह की सूरत हाल डेवलप हो सकती है। आइंदा माली साल में कौन कौन से चैलेंजेस फेस करने हैं ये भी जानने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी ने IFBR के हवाले से किए गए हुकूमती फैसलों के खिलाफ एहतजाज करते हुए 19 जुलाई को मुल्कगीर हड़ताल का भी ऐलान कर दिया है। इस हड़ताल के तनाजुर में भी कुछ बातें होंगी जो अपने मेहमानों से जानने की कोशिश करेंगे। स्टूडियोज़ में मेरे साथ माहिर मौशी उमूर नईम सिद्दीकी साहब हैं, खुशामदीद कहना चाहेंगे सर। सीनियर तज्ज़ियाकार सज्जाद तरीन साहब हमें ज्वाइन करें सर, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। नईम सिद्दीकी साहब, 2 से 3 चीज़ें हैं, लेकिन स्टार्टिंग में वजारत ख़जाना की इस रिपोर्ट से लेना चाहूँगी जिसमें 15 से ज़ायद सरकारी इदारों के मजमूई नुकसानात का जो इंकशाफ हुआ है वो तकरीबन 59 खरब रुपए से भी ज़्यादा है, यानी कि 60 खरब रुपए के लगभग है। सर, इस इंकशाफ को, इस रिपोर्ट को कैसे देख रहे हैं आप? बहुत शुक्रिया हुमा। देखिए, इसमें तो सीधा सीधा फार्मूला है, ये जो आपने 60 खरब की बात की है, इसमें सिर्फ 2 ऑर्गेनाइजेशन जो हमारी हैं, एक तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी और दूसरी हमारी गैस, इनके ही 40 तकरीबन 4000 अरब के नुकसान तो इनके ही हैं। उसके अलावा स्टेट ओन एंटरप्राइजेज़ हैं, उनके नुकसानात हैं। IPPs के आपने देखा नुकसानात हैं। तो ये तो जो जितने भी नुकसानात हैं ये तो क्लब होते जा रहे हैं, यानी कि पिछले कई सालों से जमा होते जा रहे हैं और अब इनकी फिगर जो है ना 60 खरब रुपए तक पहुंच गई है। आपने देखा होगा कि 2500 अरब के जो सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी के लॉसेस थे उसको सेट असाइड करने के लिए, कम करने के लिए हुकूमत ने को 12,000 अरब जो है वो कर्जा लेने के, प्राइवेट बैंकों से कर्जा लेने की बात की थी। तो बेसिकली जो बदकिस्मती वो ये है कि हमारी जितनी भी आमदन है वो सारी की सारी हमारे इन जो नुकसान करने वाले अदारे हैं इन पे जो खर्च हो जाती है, और हमारे मुल्क की जितनी भी इनकम है, जो भी हम फिजिकल रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं, वो उसकी ज़्यादा जो अमाउंट है वो हमारी इन अदारों के नुकसानात की अदायगी में चली जाती है, जिनकी वजह से हुकूमत को, मुल्क को बहुत नुकसान होता जा रहा है। और बहुत दफ़ा ये बात हुई है कि हम IPPs को जो है उनके साथ नए एग्रीमेंट करें, कुछ किए भी हैं कि उनके साथ जो लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट है कम भी किए हैं, उसके साथ ख़त्म किए हैं, लेकिन हुकूमत को अब एक मुस्तकिल 10 साल की पॉलिसीज़ जो है ना वो लानी चाहिए। जब तक वो पॉलिसीज़ नहीं लेके आएंगे उस वक्त तक ये जो आपके नुकसानात हैं ये बढ़ते ही रहेंगे, और इनको आप फिर फिगर में हर साल बताती रहेंगी कि ये पहले 25 अरब थे, फिर 50 हो गए, फिर 60 हो गए, फिर 70-75 हो जाएंगे। तो इसके लिए कोई मजबूत लाए अमल की ज़रूरत है। देखिए, हमारी बिजली का इशू ये है कि हम कहते ये हैं कि हमारी 43,000 मेगावाट इंस्टॉल कैपेसिटी है, लेकिन अगर आप देखें तो हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन है वो शायद 20,000-22,000 से ज़्यादा जो है ना उसको सपोर्ट ही नहीं करती। अगर आप कोई NTDC की रिपोर्ट भी देखें तो वो ये कहती है कि हमारी सर्दियों की जो रिक्वायरमेंट है वो तकरीबन 11,000 से 13,000 मेगावाट है, और गर्मियों की जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो तकरीबन 27,000 से लेके 30,000 के दरमियान है। अच्छा सर, जिस तरह से आप बिजली और गैस की बात कर रहे थे ना, तो मेरे जहन में आ रहा था इसी रिपोर्ट को जब मैं पढ़ रही थी तो स्टील मिल्स के हवाले से 6 माह का खसारा 15 अरब 60 करोड़ रुपए, जबकि मजमूई खसारा 255
अरब रुपए और कुछ करोड़ तक जा पहुंचा है, और बहुत सारी स्टील मिल्स बंद भी हुई हैं। क्या यही वजह है कि वो खसारे में जा रही थी या उन्हें पहुंचाया गया खसारे तक? देखिए, जब आपका एक तो आपने बात की पाकिस्तान स्टील मिल की, वो तो मुसलसल कई अदाइयों से जो है ना खसारे में जा रही है। दूसरी स्टील मिल की जो बात कर रहे हैं, उसमें कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इतनी ज़्यादा हो गई है कि उनका ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस ही जो है वो डिफ़िकल्ट हो गया है, उनको वारे नहीं खाता। और ख़ास तौर पे बहुत सारी जो नॉन कंपोजिट मिल थी, वो छोटी जो मिलें थी, वो सारी की सारी आहिस्ता आहिस्ता बंद होनी शुरू हो गई। फिर आपने देखा कि पिछले 2-3 साल से कंस्ट्रक्शन की जो इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रही है, और उसमें जो है काम नहीं हो रहे उस तरह से, क्योंकि हुकूमत की जो कंस्ट्रक्शन के बारे में जो सख्त पॉलिसीज़ पिछले 2 साल में आई हैं, उसकी वजह से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रुक गए हैं। ज़ाहिर है स्टील जो है वो मेन हमारे मुल्क में इस्तेमाल ही कंस्ट्रक्शन में होता है, और ख़ास तौर पे जो प्राइवेट सेक्टर में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो इसकी वजह से जो छोटे इंडस्ट्री वाले थे, स्टील वाले थे, वो तो काफ़ी ज़्यादा, वाकई आप सही कह रही हैं, बंद हो गए हैं। लेकिन जो बड़ी स्टील मिल है, जैसे पाकिस्तान स्टील मिल हो गई या SOEs हैं जो हमारी स्टेट ओन इंटरप्राइजेज, उनका खसारा गवर्नमेंट के पिछले कई सालों की नाक़िस हिकमत अमली की वजह से और उनके बारे में कोई मुनासिब फैसला ना करने की वजह से वो जो है उनका खसारा बढ़ता जा रहा है, और उसका सारा बोझ जो है वो हुकूमत की किटी पे पड़ रहा है, ख़जाने पे पड़ रहा है, आप पे पड़ रहा है, मेरे पे पड़ रहा है, हमारे मुल्क के सारे अवाम पे पड़ रहा है। तो इसके लिए अब एक ज़रूरत इस बात की है कि ये गैस का शोबा है, बिजली का शोबा है, या स्टील मिल है, या PIA की आप बात करें। अब PIA को प्राइवेटाइज करने की बात हो रही है। मैं समझता हूँ कि वाहिद एक PIA एक ऐसी हमारा अदारा है जो कि प्राइवेटाइज हो सकता है एज़ कम्पेयर टू जो अदर हमारी। इस पर जरा हम डिटेल में गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम के दूसरे सेशन में। दीगर मेहमानों के जाने पड़ना चाहेंगे। हमारे साथ माहिर मौशी उमूर तौसीफ जमान साहब भी हैं, सर खुशामदीद कहना चाहेंगे, और सजाद तरीन साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अच्छा तौसीफ साहब, अभी जिस तरह से हम नईम सिद्दीकी साहब से ये वज़ारत ख़ज़ाना की रिपोर्ट के हवाले से बात कर रहे थे, सर 2-3 सेक्टर्स हैं जिसके हवाले से मजमूई खसारा जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। चाहे इलेक्ट्रिसिटी की बात करें, गैस की बात करें, या जिस तरह से मैं अभी स्टील मिल्स के हवाले से बात करती, बहुत सारी स्टील मिल्स के बंद होने की भी रिपोर्ट सामने है। इंडस्ट्रियल सेक्टर हमारा गिरावट का शिकार होता जा रहा है। फिर ये कैसे कह सकते हैं नुमाइंदा IMF के पाकिस्तान के इक़्तिसादी इस्तेहकाम की जो रफ्तार है वो हौसला अफजा है? हम लोग IMF के जी लॉयल कस्टमर्स हैं, और शायद हमसे ज़्यादा IMF का लॉयल कस्टमर दुनिया में कोई भी नहीं है। हम 25वें 26वें प्रोग्राम में जा रहे हैं। बेसिकली IMF के पास जाना ऐसा ही है कि आप मरीज़ को वेंट पे शिफ्ट करते हैं ताकि उसका ट्रीटमेंट हो सके। इंडिया ने अर्ली 90s में सिर्फ एक दफ़ा वेंट पे गए थे, अपनी जो वाइटल्स थे उन्हें ठीक किया, और फिर दोबारा मुड़ के IMF की तरफ नहीं देखा। जो हम लोगों के मामले कुछ मुख्तलिफ है कि जो हमें मईशत की एक्चुअल बीमारी है, हम उनका जिक्र करना भी मुनासिब नहीं समझते, और उसकी जगह पैरासीटामोल पे हम लोग चले जा रहे हैं। हमने 2-3 एज ए मुमलिकत, एज ए स्टेट फैसले करते हैं। जो ये रियासती इदारे हैं, ये रियासत की मलकियत है। ये वो इदारे हैं जिन्होंने 60s में 70s में ग्रो किया और मैसिवली ग्रो किया। अगर PIA की बात करें तो PIA को सिर्फ एक एयरलाइन कहना, ये एक रियासती एयरलाइन कहना बहुत ही गैर मुनासिब होगा। PIA मदर ऑफ एयरलाइंस थी। इसने दुनिया का कौन सा मुल्क ऐसा है जहां पर अपना ह्यूमन रिसोर्स ना दिया हो या वो एयरलाइन खड़ी ना की हो। और वो यकीन रखें कि रियासत ने ही खड़े किए थे, हमारी ब्यूरोक्रेसी ने खड़े किए थे, बाहर से लोग नहीं आए थे। तो अब देखना यह है कि वो ब्यूरोक्रेट्स जिन्होंने PIA, नेशनल पाकिस्तान स्टील और बाकी रियासती इदारे खड़े किए, ठीक है, वो कहाँ गए? उनको किसने रिप्लेस किया और वो क्यों परफॉर्म नहीं कर रहे? क्या तो आज तक जिस तरह से PIA को प्राइवेटाइज करने की बात हो रही है और हुकूमत ने 2 से 3 माह में ये हदफ मुकम्मल करने का फैसला भी कर लिया है, इस फैसले के तनाजुर में फिर बात वहीं पर आती है कि जो इदारा खसारे में है उसको प्राइवेटाइज कर दो, उसको आउटसोर्स कर दो। आप यकीन रखिए, असासे बेचकर अमारत हासिल करना कोई अमीरी नहीं है। ये मसले का हल नहीं है। जो मसले का हल है वो आइडेंटिफाई कीजिए। जब तक वो मसला हल नहीं होगा, उसके रूट कॉज नहीं पता चलेगा,
یہ تو بہت آسان کام ہے, آپ نے ریلوے بیچ دو, یہ بھی بیچ دو, یہ بھی بیچ دو, اس کے بعد کیا بیچیں گے؟ آپ نے موٹر ویز کو, ایئرپورٹ کو جو آپ نے رہن رکھوا لیا, اس کے بعد ایک وقت میں یہ بھی آیا تھا کہ جو ہماری ان ڈاکومنٹڈ اکانومی ہے اسے بھی ڈاکومنٹ کر کے تو اس کے اگینسٹ بھی لون لے لیں. تو بیسیکلی اس وقت تک جو حکومت کی پالیسی ہے وہ ہے کہ آپ اپنے قرضوں کو ری شیڈیول کروائیے, اپنے ایسٹ دے کے ان کے اگینسٹ مزید لون لے لیجئے. یہ جو پالیسی ہے یہ بہت ہی خطرناک پالیسی ہے. جب تک آپ انفراسٹرکچر میں نیک نیتی کے ساتھ جو مسائل ہیں انہیں ایڈریس نہیں کریں گے. ری شیڈیولنگ, ہم لوگ اس چیز پہ خوشی مناتے ہیں کہ آئی ایم ایف نے ہمارا معائنہ وزٹ کر لیا, ہم اس چیز پہ خوشی مناتے ہیں کہ انہوں نے ہماری قرض کے سود کے اوپر جو ہم نے ایک چھوٹی سی اماؤنٹ دینی تھی اس کو پے کرنے کے لیے پیسے دے دیے, اس پہ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. صحیح. یا ہم کیا کرتے ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج میں ہم نے پیسہ پمپ کیا اور اس کے بعد ہم نے کہا دیکھیں اسٹاک ایکسچینج بڑا اچھا پرفارم کر رہا ہے, بخار اتر گیا ہمارا, یہ معاشی انڈیکیٹر ہے, بیرومیٹر ہے اکانومی کا, اس کا مطلب ہے سب اچھا گڈی گڈی. یعنی کہ صرف سب اچھا کی رپورٹ دی جا رہی ہے, اچھا کچھ بھی نہیں ہے. ذرا اس کو ہی کنٹینیو کریں گے. سجاد ترین صاحب, ابھی جس طرح سے میں توصیف زمان صاحب سے بات کر رہی تھی, آئی ایم ایف کے مطابق اقتصادی استحکام جو ہے اس کی رفتار بڑی حوصلہ افزا ہے, لیکن عوام تو پریشان ہے. عوام کی زندگی میں معاشی استحکام کب ممکن ہوگا؟ دیکھیں یہاں کا جو میں سمجھتا ہوں جو معاشی نظام ہے وہ اشرافیہ کے لیے ہے, اور اشرافیہ کی حالت بہتر ہوتی ہے تو یہاں جب اشرافی کی حالت بہتر ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ملک میں معاشی استحکام آ رہا ہے. اور جو غریب آدمی ہے وہ غریب آدمی کو کوئی پوچھنے والا نہیں. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں جو بھی وزیر خزانہ ملا وہ وزیر خزانہ ملا آئی ایم ایف کا آدمی. دیکھیں ابھی انڈیا کی بات ہو رہی تھی, انڈیا میں ڈاکٹر منموہن نے اٹھایا ہے اس ملک کو, اس نے معاشی صورتحال ڈاکٹر منموہن نے اٹھا کے یکدم تبدیل کر دی ہے, اور وہاں کی پالیسیاں جو تھی وہ انہوں نے خود بنائی ہیں. ہماری تو بدقسمتی یہ ہے کہ ہم تو جو بھی ہمارے پاس آدمی آتا ہے وہ آئی ایم ایف کا آدمی ہوتا ہے, اور جیسے ہی حکومت کا ٹائم پورا ہوتا ہے وہ بیگ اٹھاتا ہے اور نکل جاتا ہے اور ملک کو اور قرضوں میں دبا کے چلا جاتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سرمایہ دارانہ نظام ہے یہ بہت برہنہ ہو کے پاکستان میں اس وقت سامنے آیا ہوا ہے, اور اس میں غریب کی حالت بہتر نہیں ہو سکتی. موجودہ جو صورتحال ہے, موجودہ جو حکومتی پالیسی ہیں, اب دیکھیں انہوں نے پیٹرول میں اضافہ کر دیا ہے, آنے والے دنوں میں بجلی اور گیس میں یہ اضافہ کرنے والے ہیں. آپ مجھے بتائیں اس صورتحال میں عام آدمی جو ہے وہ اس کا زندہ رہنا مشکل ہو گیا, سانس لینا مشکل ہو گیا. اور وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں کہ معاشی صورتحال بہتر ہے, اور حکومتی لوگ کہہ رہے ہیں معاشی صورتحال بہتر ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا وہ حفیظ شیخ صاحب تھے, تو کسی نے پوچھا کہ جناب ٹماٹر جو ہے وہ 150 روپے کلو ہیں, تو وہ کہتے ہیں نہیں 17 روپے کلو ٹماٹر ہیں. وہ خود تو مارکیٹ میں کبھی گئے نہیں ہیں. یہ سارے لوگ جو ہیں یہ آئی ایم ایف کے لیے کام کرتے ہیں, پاکستان کے لیے, اور غریب آدمیوں کے لیے کوئی ٹماٹروں کے لیے بات کر لی تھی, لیکن پیٹرول کے لیے یہ بات نہیں کر سکتے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں تو دن بدن اضافہ کیا جا رہا ہے, حالانکہ ہم گلوبلی جب اس کو دیکھ رہے ہیں تو خام تیل کی قیمت بھی ہمیں کم نظر آ رہی ہے. اس کے برعکس پاکستان میں یہ پرائسز کیوں بڑھتی جا رہی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس لوٹ کھسوٹ کرنے کے لیے اب پیٹرول اور گیس اور بجلی کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں رہی ہے. آپ دیکھیں ہر طرف انہوں نے بڑھا دیا, ٹول ٹیکس. ٹھیک ہے سجاد ترین صاحب, اسی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. سر بریک کی جانب بڑھیں, اسٹے ود. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. گفتگو ہو رہی ہے معاشی صورتحال کے حوالے سے, اور معاشی استحکام کب ممکن ہوگا اس کو بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں بریک پہ جانے سے پہلے. نعیم صدیقی صاحب, معاشی استحکام تو ایک جانب ہے, پی آئی اے کی نچکاری بھی ہم ڈسکس کریں, اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی بزنس کمیونٹی نے ایف بی آر کے حوالے سے کیے گئے حکومتی فیصلوں کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے 19 جولائی کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے. سر ذرا ریزنز بھی بتا دیں, اور یہ ہڑتال کس نوعیت کی ہوگی ذرا وہ بھی بتائیں. دیکھیں یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم 24 کروڑ کی آبادی ہے اور بے انتہا ٹیلنٹ موجود ہے, اور ہماری تقریباً 60% جو آبادی ہے وہ 35 سال سے نیچے کے لوگوں کی ہے, جو کہ پرجوش ہے, پرعزم ہے. آہستہ آہستہ تعلیم یافتہ بھی کافی زیادہ ہو رہے ہیں, اور خاص طور پہ آئی ٹی اور کئی نئی انڈسٹریز جو ہیں وہ آ رہی ہیں مارکیٹ میں, جس میں کہ بہت زیادہ کام کرنے کا اور ریونیو کمانے کے چانسز ہیں. حکومت کی ہمیشہ سے کوشش یہی ہے کہ ملک کا وسائل بہتر ہو, ملک کا ریونیو اکٹھا ہو, اور ملک جو ہے ترقی کی. ظاہر ہے ہر جو سربراہ ہوتا ہے گھر کا یا ملک کا, اس کی کوشش یہی ہے کہ اس کی نیک نامی اسی بات پہ ہے کہ اس کا ملک ترقی کرے اور وہاں پہ لوگ خوشحال ہوں.
لیکن مجھے ایک بات یہ سمجھ نہیں آتی کہ جب یہ بات نیچے جاتی ہے اور اداروں میں جاتی ہے، جیسے کہ بھی آپ نے ذکر کیا کہ کئی ادارے ہیں جو 60 کھرب کے لاس میں ہیں، اس میں ایک نیشنل ہائی وے اتھارٹی بھی ہے جو تقریباً 2000 ارب کے نقصان میں. ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایک ایسا ادارہ جس کا ریونیو ہر سیکنڈ میں بڑھتا رہتا ہے، گاڑیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں اور کوئی حساب ہی نہیں ہے، اگر وہ بھی نقصان میں جا رہا ہے تو یہ جو ادارے نیچے ہیں، رپورٹ 153 ارب کہہ رہی ہے، 1953 ارب، دیکھیں نا آپ 2000 ارب تقریباً ہو گیا نا. اب یہ اسی طرح ایک FBR کا ادارہ ہے جو کہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ پچھلے 30 سال سے ہم بیٹھ کے ایک ہی بحث کرتے ہیں اور کسی طرح ہمیں ایک ایز آف ڈوئنگ بزنس کی راہ ہمارے لیے کریں، ہمارے لیے کاروباری سہولت پیدا کریں. دیکھیں سب سے پہلے حکومت کو FBR کو یہ سوچنا چاہیے کہ امپلائمنٹ جنریٹ کرنا سب سے بڑا آئینی اور مورلی اور مذہبی فریض ہے. آپ جاب کریٹ کریں، اس سے میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے. اور دیکھیں اچھا سر، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا جابز کریٹ کریں، یقیناً یہ تو حکومت کا کام ہے. پھر حکومت اس میں اب جاب جو کریٹ کرنا، حکومت کتنے جاب کریٹ کرے گی؟ وہ 4 لاکھ کر لے گی، 5 لاکھ کر لے گی، اس سے زیادہ جاب حکومت کریٹ نہیں کر سکتی. جاب کریٹ کرنا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں. پرائیویٹ سیکٹر کون ہے؟ پرائیویٹ سیکٹر یہ ہم جیسے بزنس مین ہیں، بزنس کمیونٹی ہے، چیمبرز کے لوگ ہیں، ایسوسیشن کے لوگ ہیں، چھوٹی چھوٹی فیکٹریاں، SME سیکٹرز ہیں. اب ان کا ہمیشہ سے یہ تھا، میں آپ کو ایک مثال دے دوں کہ 2014 میں جو ٹیکس ریونیو کلیکشن کا ٹارگٹ تھا وہ 2000 ارب تھا. اب اس وقت آپ کا دیکھیں 41 ٹریلین، یعنی کہ 41 ٹریلین آپ کا جو ٹارگٹ انہوں نے کر دیا ہے. حکومت ہی ذمہ دار ہے نا اس کا، حکومت اس کی ذمہ دار ہے بالکل. تو جب اتنا ٹارگٹ آپ کو دے دیا تو آپ نے کتنی ترقی کی؟ آپ نے 10 سالوں میں 8 گنا 7 گنا ریونیو آپ نے بڑھا لیا، لیکن لوگوں کے حالات تو چینج نہیں ہوئے. اب اس وقت یہ ہوا کہ حکومت نے اب نیا ایک جو نا اپنے جو سیکشن تھے انکم ٹیکس آرڈیننس اور سیل ٹیکس آرڈیننس، خاص طور پہ سیل ٹیکس میں 37A اور 37B، یہی 2 شکیں ڈال دی. اب یہ شکیں بیسیکلی ہیں کیا؟ یہ شکیں یہ ہیں کہ آپ ایک جو انکم ٹیکس آفیسر ہے اس کو یہ پاور دے دی ہیں کہ وہ اگر کسی جگہ جاتا ہے اور یہ فیل کرتا ہے کہ یہ شخص سیل ٹیکس میں کی چوری میں ملوث ہے یا اس کے اوپر سیل ٹیکس بنتا ہے اور 5 کروڑ سے زیادہ کا وہ فیل کرتا ہے کہ اس کے اوپر سیل ٹیکس بنتا ہے تو وہ اس کو اریسٹ کر سکتا ہے. اور آپ لوگوں کا مطالبہ یہ ہے کہ ان دونوں شکوں کو واپس لیں. اور ایک شک اس میں 21S ہے. 21S یہ ہے کہ آپ 2 لاکھ سے زیادہ کیش کی جو ٹرانزیکشن کریں گے وہ آپ بینکنگ چینل سے دیر کریں گے. اب آپ دیکھیں کہ 9400 ارب روپے کی کیش اکانومی ہے. یہ کہ 9400 ارب روپیہ آپ کی مارکیٹ میں کیش جو ہے موو کر رہا ہے. اب وہ جو پیسہ ہے وہ تو کیش ہی ایک دوسرے سے جا رہا ہے نا. آپ پہلے سسٹم کو لے کے آئیں، آپ پہلے ان لوگوں کو. اچھا سر، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا پہلے سسٹم کو لے کے آئیں، لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک ہمیں نہیں لگ رہا کہ سسٹم آئے گا یا نہیں آئے گا. ذرا میں باقی مہمانوں کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ FBR کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں. بے شک ان کی خواہش ہے کہ ایسا ہو جائے، لیکن ایسا تب ہوگا جب آپ کا انٹرنیٹ بہتر ہوگا، آپ اس کے پورٹل پہ جا سکیں گے، آپ کے نیٹ سے ہی کام کریں گے. تو یہ جب تک یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی اس وقت آپ پہلے ہی اینڈ سے شروع کریں، آپ شروع سے شروع کریں. اور یہ پاور FBR کے پہلے بھی تھی، لیکن اب آپ اس کو زیادہ ریگریسلی ایکسرسائز کرنے کی باتیں کریں تو بزنس کمیونٹی میں ایک انریسٹ پیدا ہو گیا ہے. کیونکہ یہ جو ریونیو ہے یہ آپ کو بزنس کمیونٹی دیتی ہے. توصیف صاحب ذرا آپ بھی میں کہوں گی کہ ضرور اس پر کمنٹ کریں کہ اب جو بزنس کمیونٹی میں انریسٹ پیدا کیا گیا FBR کی جانب سے اور اب ہڑتال کی بات کی جا رہی ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا دیکھ رہے ہیں؟ جو نعیم صاحب نے بات کی اور جو آپ نے فرمایا، FBR پہ مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا، جس نے سورج کی شعاعوں کو گرفتار کیا زندگی کی شب تاریک سحر کر نہ سکا. کہ جب آپ 41,000 ارب پہ پہنچ گئے ہیں اور اس کے باوجود آپ کے پاس وسائل کی کمی ہے تو اس کا مطلب ہے وسائل کی نہیں، نیت کی کمی ہے. جب نیت نہ ہو، جب آپ کے پاس وہ عاشر FBR کے افسر تھے اس کے بعد وہ چھوڑ گئے، اور اس طرح ایک لمبی طویل فہرست ہے FBR کے افسران کی کہ یا تو ان کے کام کرنے کی نیت نہ ہوئی، یا پھر جب انہوں نے جہاں پہ کام کرنے کی ضرورت تھی اس کو
ٹیک اپ کیا تو پھر ان کے ساتھ مشکل حالات پیش آ گئے. صحیح. تو جو ایک جھوٹ بول کے ہم ریاست کو کھڑا نہیں کر سکتے, چاہے وہ ایف بی آر ہو چاہے وہ پرائیویٹ ادارہ ہو, سم ہاؤ میں بیک ٹو بیک یہی لگتا ہے کہ آپ ایک ایسے درد آپ کے پیٹ میں علاج آپ گھٹنے کا کر رہے ہیں, اٹ وڈ ناٹ ورک. جو ہڑتالیں کرنے کا جو امپیکٹ ہے یہ بھی ایک ایکو سائیکل چل رہا ہے پورا, کہ ہم شور مچاتے ہیں, سنوائی ہو جاتی ہے, پھر وہ کہتے ہیں اچھا نہیں کرتے. تو ایک سسٹینیبل سلوشن, ایک پائیدار ترقی, میرا دل سے ماننا یہ ہے بیسڈ آن دی ایکسپیرینسز واٹ آئی ہیو سین اراؤنڈ ان ایف بی آر کو آؤٹ سورس کر دیں, جو چیمبرز ہیں ان کو اپنے اپنے ریجن کی ڈائریکٹریٹ دے دیں اور انہیں ٹیکس کے مارجنز دے دیں کہ ہم نے یہ ٹیکس کلیکٹ کر دینا ہے, پیسفلی یہ کام بخوبی. آپ کو لگتا ہے کہ ایف بی آر کو اگر آؤٹ سورس کیا جاتا ہے تو مسائل حل ہو جائیں گے؟ ڈیفینیٹلی پرائیویٹ سیکٹر میں ایز آف ڈوئنگ دے نا بزنس وہ ہے نہیں. آپ نے خوف کی فضا طاری کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. جب میں سڑک پہ گزرتا دیکھتا ہوں کہ ایف بی آر کی گاڑی, اس کے اوپر بڑا بڑا ایف بی آر لکھا اور پیچھے نمبر پلیٹ بھی نہیں لگی ہوئی, ہمارے پیسوں سے وہ پھر رہی ہے گاڑی شہر میں. صحیح. سر ایسے تو بہت سارے مسائل ہمیں وفاقی دارالحکومت میں ہی نظر آتے ہیں انفارچونیٹلی. سجاد ترین صاحب, ابھی جس طرح سے توصیف زمان صاحب بات کر رہے ہیں کہ ایف بی آر کو آؤٹ سورس کر دیں, دوسری جانب پی آئی اے کی نجکاری کی بھی بات ہو رہی ہے. سر 2 سے 3 ماہ میں پی آئی اے کی نجکاری کا ہدف مکمل کرنے کا حکومت نے پلان کر لیا ہے, اس فیصلے کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, میں آپ عرض کروں کہ آپ پورے پاکستان کے سارے اداروں کی نجکاری کر دیں, آپ پورے پاکستان کے سارے ادارے بھیج دیں, سسٹم پھر بھی ٹھیک نہیں ہوگا, کیونکہ یہ سسٹم ٹھیک کرنا چاہتے ہی نہیں ہے. یہ سسٹم کو خراب سے خراب کرنا چاہتے ہیں اور اس سسٹم میں خود لوپ ہول رکھنا چاہتے ہیں جس میں ان کی کرپشن کے راستے کھلے رہیں. ایف بی آر کے 20 لوگوں کو میں جانتا ہوں, 20 سے زیادہ لوگوں کو میں جانتا ہوں جن کے لندن میں گھر ہیں, جن کے پیرس میں گھر ہیں, جن کے سوئٹزرلینڈ میں گھر ہیں, جن کے اور مختلف دنیا میں مختلف جگہ پہ گھر ہیں, ان کے بچے باہر پڑھ رہے ہیں. کسٹم کے کئی افسران ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں جو لندن اور امریکہ اور پتہ نہیں دنیا بھر میں ان کے بچے پڑھتے ہیں, ان کی جائیدادیں وہاں پر ہیں. یہ اگر مجھے پتا ہے, کیا ریاست پاکستان کو پتہ نہیں ہے اس بات کا؟ ایف بی آر بنیادی طور پر ایک ایسی جگہ ہے کہ وہ ٹیکس وصول کرنے میں مخلص نہیں ہے, وہ اپنی دولت میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں. ایف بی آر کے جتنے لوگ ہیں آپ ان کے اثاثے چیک کر لیں, اور جب وہ بھرتی ہوئی ہیں اس وقت سے لے کر اور جب تک ان کی نوکری ہے آپ ان کی تنخواہوں کا حساب لگا لیں اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ اثاثے کہاں سے انہوں نے بنائے ہیں. یہ لندن اور پیرس اور امریکہ میں گھر ایسے بن جاتے ہیں. یہ بنیادی طور پر پاکستان کو لوٹ خسوٹ کی منڈی سمجھا ہوا ہے. یہ پاکستان کو لوٹ خسوٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد ملازمت پوری کر کے اور یہ پھر باہر چلے جاتے ہیں. اور کیا اس لوٹ خسوٹ پر کبھی چیک اینڈ بیلنس ہو سکے گا یا سختی بڑھتی جائے گی یا نہیں, یہ سوال اپنے مہمانوں سے جانیں گے ایک بریک کے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. توصیف زمان صاحب, ایک جانب ہم یہ گفتگو کر رہے تھے کہ بزنس کمیونٹی کو انریسٹ کیا جا رہا ہے ایف بی آر کی جانب سے, دوسری جانب حکومت اور شوگر انڈسٹری کے درمیان معاملات طے پا گئے ہیں, یہ خبر بھی سرگرم ہے, اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جہاں پہ ہم نے بے شمار چیزوں کو ڈی ریگولیٹ کیا ہے, دس از ہائی ٹائم کہ جہاں پہ کافی ساری چیزیں ہو رہی ہیں, جو چینی کا شعبہ جو ہے اور گندم کا جو شعبہ ہے اسے ڈی ریگولیٹ کر دیں. لیٹ اٹ بی, جس نے لینی ہے لے, جس نے بیچنی ہے بیچے. یہ امدادی قیمت کے مسائل اور یہ ایک ہم دیکھتے ہیں ایک پورا سائیکل ہے. ایک دفعہ ہم چینی بھیجتے ہیں باہر, اس کے بعد ہم کہتے ہیں شارٹیج ہو گئی, پھر ہم منگاتے ہیں, پھر ہم بھیجتے ہیں. تو یہ جو معاملے ہیں اگین حل تو ہو جانے چاہیے, لیکن جس طرح نعیم صاحب نے فرمایا انہیں حل کون کرے گا. لیکن کہا یہ جا رہا تھا کہ پہلے قابو میں لانے کی ہر ٹرک, ہر جو ہے وہ فارمولا ناکام ہو گیا اور 200 روپے پر کے جی پہ قیمت اسی لیے جا پہنچی ہے. اب کیا معاملات طے ہونے کے بعد یہ قابو میں آ جائیں گی؟ جو میں نے عرض کیا نا, یہ سائیکلیکل ہے اور ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ وہ شوگر مل مالکان کون ہے. جیسے ہی وہ آپ لیس دیکھیں گی تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا مسئلہ نہیں حل ہونے لگا. یعنی کہ یہ جوں کا توں ہی رہے گا, صرف کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ معاملات طے پا گئے. سجاد ترین صاحب, تو پھر کون سا معاشی استحکام؟ 1 ماہ میں 2 مرتبہ پیٹرولیم پرائسز میں انکریز آ گیا ہے, ایف بی آر کی جانب سے بزنس کمیونٹی کو انریسٹ کیا جا رہا ہے, تنگ کیا جا رہا ہے, اب ان کے بھی مطالبات سامنے ہیں, ہڑتال سامنے ہے, تو کون سا استحکام, کون سی معاشی جو ہے وہ بہتری؟ دیکھیے, میں آپ کو عرض کروں کہ ملک میں معاشی استحکام لانے کے لیے کوئی آدمی مخلص نہیں ہے. کوئی بھی آدمی اس بات پہ تیار نہیں ہے کہ ملک میں معاشی صورتحال کیسے بھی بہتر کی جائے گی.
अभी शुगर की बात हो रही थी, चीनी की बात हो रही थी, आप मुझे बताएं किसको नहीं पता कि सिंध की सारी शुगर मिलें किसकी हैं और पंजाब की सारी शुगर मिलें किसकी हैं? सर, सारा और मसला ही कौन यही है। हुक्मरान है और किस किस की शुगर मिले हैं, ये सारा मुझे पता है, तो क्या रियासत पाकिस्तान को पता नहीं है? बिल्कुल रियासत- पता है। अगर ये मुझे पता है कि ये चीनी जब बाहर बेचती है तो सारी अफगानिस्तान भेज देती है और वहाँ अपने डिपो में रखते हैं, यहाँ चीनी के रेट महंगे होते हैं तो फिर वहाँ से वापस मंगवा लेते हैं। ये मेरे इल्म में है, तो क्या रियासत पाकिस्तान के इल्म में नहीं है? इसलिए ये इस सिस्टम में ये सब लोग मुलव्वस हैं, ये सब लोग इसमें लगे हुए हैं, सब लोग माल पानी बनाने के लिए लगे हुए हैं और गरीबों की हालत बेहतर करने के लिए, मुल्क की मुआशी हालत बेहतर करने के कोई आदमी मुखलिस नहीं है। ये जो मौजूदा वजीरा खजाना साहब हैं, ये उस वक्त तक है जब तक इस हुकूमत की मुद्दत है। जैसे ही इसकी मुद्दत पूरी होगी ये साहब बैग उठाएंगे और लंदन में चले जाएंगे, फिर आपको ये नजर नहीं आएंगे। तो सर हम ये यूं लंदन जूं के में तू ही बाकी रहेंगे। इनकी जिंदगी लंदन और अमेरिका में होगी। यहाँ जो मुल्क की सूरत हाल है, यहाँ जो गरीब आदमी ये गरीब से गरीब तर होता जा रहा है और मुआशी सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए इस हुकूमत के पास कोई पॉलिसी नहीं है। इनको IMF जो कहता है, ये IMF को वो IMF के कहने पे सारी पॉलिसियां बनाते हैं। आम आदमी के लिए सांस लेना मुश्किल हो गया है। इन हुकूमत का, इन हुक्मरानों का बस नहीं चलता कि ये सांस लेने में भी टैक्स लगा दें। यकीनन ऐसे ही। आप टैक्स की बात कर रहे हैं तो नईम सिद्दीकी साहब, टैक्स रिफॉर्म्स के बगैर क्या बेहतरी मुमकिन है? देखिए जी, बिल्कुल मुमकिन नहीं है और इस पे हुकूमत को चाहिए कि वो राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब जो है ना उस पॉलिसी पे अमल करें। इन महकमों में उन्हीं लोगों को लाया जाए कि जो कि टैक्स के प्रोफेशनल्स हो, एक्सपर्ट्स हो। मैं तो कहता हूँ हुकूमत ने एक बात की थी बड़ी अच्छी है, मुझे बड़ी पसंद आई कि वो कह रहे हैं कि हम अब सेक्रेटरी लेवल पे या DG लेवल पे या चेयरमैन लेवल पे प्राइवेट सेक्टर से लोगों को लाएंगे और उनको बिठाएंगे। मैं कहता हूँ ये बहुत अच्छा आइडिया है। आप जो है मार्केट से उस शोबे के एक्सपर्ट्स को लेके आएँ, चाहे वो बैरिस्टर हैं, चाहे वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, चाहे वो PhD डॉक्टर्स हैं, चाहे वो साइंटिस्ट हैं, चाहे वो ट्रेड के लोग हैं। इनको अपने अपने शोबे में बैठाएं और इनको कहें कि हुकूमत को तजावीज़ दें ताकि आने वाले वक्तों में मुल्क के हालात बेहतर हों। जैसे कि आपने देखा कि एडमिनिस्ट्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत शोबों में एस्टेब्लिशमेंट के लोग लगे हैं तो उनके इलाकों उनके महकमों की कारकर्दगी बेहतर हुई। इस तरह आप प्राइवेट सेक्टर से भी लोग लेके आएँ और ख़ास तौर पे इस वक्त जबकि मिलिट्री सिविल हारमोनी इतनी अच्छी है, SIFC की मौजूदगी में आपने देखा कि आपको अफगानिस्तान की एक्सपोर्ट भी बढ़ी है और आपकी जो एग्रीकल्चर जो इंडस्ट्री है उसमें भी बहुत उसको भी फ़रोग दिया जा रहा है। और ख़ास तौर पे जो अभी इतना शोर था कि नॉन फैलर के साथ हम ये कर देंगे, उनको कला कलाम कर देंगे, उनको ख़त्म कर देंगे, कुछ नहीं हुआ। पिछले माह तक तो बहुत ज़्यादा ये खबरें आ रही थी। उन्हें कहा आपने जो करते रहो, ये जो बकरियां हमारे कब्जे में आ चुकी हैं हम इनकी गर्दन पे बार बार छुरी फेरेंगे, इन्हीं को तंग करेंगे, इन्हीं से 14,000 की बजाय 20,000 अरब टैक्स लेंगे। और खुदा के लिए ये पॉलिसी छोड़ दें, लोगों में कॉन्फिडेंस पैदा करें, लोगों का एतमाद बहाल करें, बिजनेस कम्युनिटी का एतमाद बहाल करें, ये लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग को उठाने की कोशिश करें। जब तक लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नहीं उठेगी, हमारी एक्सपोर्ट नहीं बनेगी, नहीं बढ़ेगी, तो हम इस मुल्क में किसी तरह कोई मुआशी जो तवाज़न है वो नहीं देख सकते। और ये जो एरर एंड ट्रायल बेसिस पे जो आप काम कर रहे हैं, कभी शुगर मंगा ली, कभी भेज दी, कभी गन्ना पड़ी है सड़ गई, कभी उसको आपने एक्सपोर्ट कर दिया, बोरियां गायब हो गई हैं, फिर वो निकल आती हैं। इसके लिए पॉलिसी साजी का फुकदान है। तमाम सेक्टर्स की रीवैम्पिंग की जरूरत है, रीस्ट्रक्चरिंग की जरूरत है, उनके ऊपर नई पॉलिसी लाने की जरूरत है। अब सर पॉलिसीज भी तो इम्प्लीमेंट हो या ना हो, ये एक सवाल है। वो ऐसे लोग लेके हैं जो पॉलिसी इम्प्लीमेंट करें। देखिए आप कहते हैं जी बिजनेस कम्युनिटी चोर है, टैक्स नहीं देती, भाई गवर्नमेंट सेक्टर में भी जो करप्शन लोग करें आप उन पर भी नजर रखें, उनको भी देखें कि दुनिया में जो बाकी लोग बसते हैं क्या वो टैक्स नहीं देते, क्या वहाँ हुक्मरान नहीं है? वहाँ भी सब हैं, लेकिन इस किस्म की सिचुएशन नहीं है कि आप एक दिन एक पॉलिसी लेके आते हैं, बिल्कुल, और फिर उसको इम्प्लीमेंट करते नहीं है, सिर्फ बातों की हद तक ही महदूद रखते हैं। अपने तमाम मेहमानों का नाज़रीन शुक्रिया अदा करना चाहेंगे जिन्होंने अपने कीमती वक्त और कीमती तजज़िये से आगाह किया और आपसे इजाज़त लेंगे। अल्लाह ने के बाद।